बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू एक्शन चैनल गाइस, मैं हूं देवाशीष और ये है फन। तो आज हम वीडियो लाए हैं द अनटोल्ड हिडन हिस्ट्री ऑफ ओरिजिनल बाइबल बरानबास। तो ये है हसी टीवी का वीडियो। चलिए चलते हैं और बाइबल और इस्लाम और कुरान सबके बारे में पढ़ते और देखते रियलिटी क्या है। Now, this is quite a discovery. Fragments of a biblical scroll. Turkish authorities have confirmed that an ancient Bible thought to be 1500 years old. The discovery of Bible written 1500 years ago has revealed many secrets to the public. The Gospel of Barnabas found in Turkey during the anti-smuggling operation. Many of its teachings are matches with those in the Quran and oppose the Bible, especially the New Testament. This Bible recognized Jesus not as God or Son of God, but merely as a prophet who delivered God's words. The Gospel of Barnabas claims that instead of Jesus, Judas was crucified and Jesus was ascended to heaven while he was still alive. Chapter 39 of this Bible predict the upcoming prophet and mentions his name as Muhammad. मुसलमान तमाम अलामी किताबों पर ईमान लाने के साथ साथ सिर्फ कुरान पाक को ही महफूज हालत के अंदर मौजूद अल्लाह का आखिरी कलाम मानते हैं, जो कि क़यामत तक के इंसानों की हिदायत के लिए ऐसे ही मौजूद रहेगा। इससे पहले कि तमाम अलामी किताबें अल्लाह का कलाम तो हैं मगर अपनी असली हालत के अंदर मौजूद नहीं है। मिसाल के तौर पर तौरात और अंजील, इन दोनों अलामी किताबों की खासियत ये थी कि ये मुस्तकबिल के अंदर आने वाली नई शरीयत या अल्लाह के रसूल की आमद को पहले ही इनके नाम और निशानियों के साथ बयान कर दिया करती थी, जैसा कि आसमानी सहीफों के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आमद की पेशन गोई का जिक्र था, जो कि बनी इसराइल को इस वक्त के फ़िरौन मिस्र की 400 साल की गुलामी से निजात दिलवाएंगे। इसके बाद तौरात में अगले रसूल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद की पेशन गोई की गई थी, जिन्हें यहूदी कौम ने दज्जाल कहकर सूली पर लटकाने की कोशिश की और अब तक इस मसीहा के इंतज़ार में हैं, जो कि असल में अब की बार असली दज्जाल होगा। बिल्कुल इसी तरह से बाइबल यानी अंजील मुकद्दस के अंदर भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की पेशन गोई आपके ऐलान नबूवत से तकरीबन 600 साल पहले ही कर दी गई थी, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ मजहबी पेशवाओं यानी यहूदी रब्बी और ईसाई पादरियों ने अपनी मर्जी के मुताबिक इन किताबों के अंदर बदलाव शुरू कर दिया। इन किताबों की तारीफ शुरू हो गई, क्योंकि अगर ये लोग ऐसा ना करते तो पेशन गोई के मुताबिक इनको अगले आने वाले रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना पड़ता, जिसके बाद पिछली तमाम शरीयत यानी क्रिश्चियनिटी और यहूदियत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाती, जो कि रिसालत का कानून है कि अगली आने वाली रिसालत के बाद पिछले नबियों की तमाम तालीमात ख़त्म या मनसूख हो जाती हैं। और जाहिर है कि यह बात तभी साबित हो सकती है जब आज से 2000 साल पुराना बाइबल का कोई असल नुस्खा ऐसा मौजूद हो, जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की पेशन गोई को वाज़े तौर पर बयान कर दे। और हाल ही में ऐसा हो भी चुका है। जी हाँ, एक 1500 साल पुराना बाइबल का नुस्खा या स्क्रोल हाल ही के अंदर तुर्किया के अंदर मिला है, जिसके अंदर वाज़े तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का जिक्र आपके नाम और निशानियों के साथ मौजूद है और दुनिया का कोई भी पादरी इसको झुठला नहीं सकता। ये बाइबल 1500 साल पहले लिखी गई थी, जिसके सामने आने के बाद कई राव दुनिया के सामने आए और इस किताब का नाम है गॉस्पेल ऑफ बरानबास, जो इस्लाम की आमद से भी तकरीबन 75 से 100 साल पहले लिखी गई। तुर्किया में मिलने वाला ये नुस्खा दरअसल गॉस्पेल ऑफ बरानबास की एक ट्रांसलेटेड कॉपी है, जो कि असल में इब्रानी ज़बान के अंदर आज से 2000 साल पहले लिखी गई। क्रिश्चियनिटी के अंदर आज भी इस किताब को ऑथेंटिक नहीं माना जाता, क्योंकि इस बाइबल के असल नुस्खे के अंदर वो तमाम चीज़ें मौजूद हैं जो कि कुरान करीम के अंदर बयान है। यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर फांसी नहीं दी गई थी, बल्कि इन्हें जिंदा आसमानों पर उठा लिया गया था। वो अल्लाह के बेटे नहीं है, उन्होंने कभी भी इस चीज़ का दावा नहीं किया। वो सिर्फ अल्लाह के पैगम्बर थे, जिन्होंने बाकी पैगम्बरों और रसूलों की तरह अल्लाह का पैगाम अपने लोगों तक पहुँचाया। हज़रत ईसा की बजाय इनके 12 साहबियों में से एक जुडस को, जिसे यहूदा भी कहते हैं, इसको सूली पर लटका दिया गया था, जबकि ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमानों पर उठा लिया गया। और ये तमाम अकीदे आज की मौजूदा बाइबल, जो कि सबसे ज़्यादा क्रिश्चियनिटी के अंदर मुकद्दस मानी जाती हैं, यानी लूक, मैथ्यू, मार्क और जॉन, जो इनके लिखने वालों के नाम के साथ मंसूब है, इनके तमाम अकीदों के खिलाफ जाती हैं, या यूं कहें कि मौजूदा ईसाईयत की बुनियादों के खिलाफ जाती हैं। बरनबास एक ऐसी अंजील का नुस्खा है जिसे खुद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के असल सहाबी, जिसका नाम बरनबास था, इसने खुद लिखा, जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने वाले 12 सहाबियों में सबसे पहले लोगों के अंदर शामिल थे। और इसी किताब के अंदर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के हालात व वाक़यात बहुत तफसील से मौजूद हैं। इन वाक़यात के अंदर खुद बरनबास शामिल था, जिसका असल नाम यूसुफ और इंतहाई नेक होने की वजह से इसका नाम पड़ गया था बरनबास।
یہ ان کے خود کے آنکھوں دیکھے حالات ہیں جو کہ اس کتاب کے اندر لکھے ہیں، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ آج کی چاروں مستند انجیل مقدس جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ان 12 صحابہ میں سے باقی 11 کی لکھی ہوئی نہیں ہیں، بلکہ صرف روایات اکٹھی کر کے لکھی گئی ہیں کہ فلاں نے فلاں سے سنا اور اس نے آگے فلاں سے سنا جس نے ڈائریکٹ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے سنا، جو کہ سچ ہے یا جھوٹ اس کا کوئی پیمانہ نہیں۔ برناباس کو لکھنے کے بعد اس کا ترجمہ رومن حکومت کے اندر اٹالین اور اسپینش زبان کے اندر کیا گیا تھا۔ یہ انجیل مقدس عیسائیت کا وجود خطرے کے اندر ڈال دیتی ہے، جس کے اندر موجودہ عیسائیت کی بنیاد کھڑی ہے، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے نہیں تھے بلکہ اللہ کے پیغمبر تھے، اور ان کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری ہونے والی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے جس بیٹے کو قربانی کے لیے پیش کیا تھا وہ حضرت اسحاق نہیں تھے بلکہ اسماعیل علیہ السلام تھے، جن کی نسل سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ حالانکہ بنی اسرائیل قوم کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کرنے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ آپ انبیاء کرام کے سلسلے یعنی حضرت اسحاق علیہ السلام کی نسل سے نہیں تھے بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے تھے، اور یہود و نصارہ آج بھی یہ مانتے ہیں کہ حضرت اسحاق علیہ السلام کو اللہ کی راہ کے اندر قربانی کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پیش کیا تھا، جو کہ سچ نہیں ہے۔ اسی لیے کرسچن پادری اسے صدیوں سے اپنی عوام سے چھپاتے آ رہے ہیں، اور یہ انجیل بتاتی ہے کہ اس کے علاوہ ان سب بائبل کی کتابوں کے اندر وقت کے ساتھ ساتھ بدلاؤ اور ملاوٹ کی گئی ہے۔ آج بھی کرسچن پادری اس کا جواب دینے کی بجائے اسے بائبل کا اسلامک ورژن کہہ کر اس کا انکار کرتے ہیں، جو کہ بہت ہی لاجیکل سا جواب ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو باقی انجیل کے نسخوں کو بھی بالکل اسی بنیاد پر مستند نہیں مانا جا سکتا، اور اگر واقعی ایسا تھا تو آج یہ کتابیں ہر مسلمان عالم کی لائبریری کے اندر موجود ہوتی، اسے پڑھایا جاتا اور اس کی تبلیغ کی جاتی، پر اسلامی تاریخ کے اندر کہیں پر بھی کسی بھی لٹریچر کے اندر اس کا ذکر نہیں ملتا۔ اور ویسے بھی سوچنے کی بات تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے تقریباً 75 سال پہلے کون سا مسلمان موجود تھا جس نے یہ کتاب لکھی؟ ترکی کے اندر سمگلنگ روکنے کے لیے تلاش کے دوران ایک کلیکٹر کے پاس سے یہ نسخہ اتھارٹیز کے ہاتھ لگا، جو کہ کسی جانور کی کھال پر سونے کے پانی سے لکھی گئی تھی، جسے آج بھی ترکی کے ایک میوزیم اینتینوگرافی میوزیم کے اندر رکھا گیا ہے۔ اس کتاب کے چیپٹر 39 کے اندر یہ واضح طور پر لکھا ہے کہ میرے بعد ایک اور پیغمبر آنے والا ہے جس کا نام محمد ہوگا، اور وہ نئی شریعت کے ساتھ آئیں گے۔ کرسچن پادریوں نے اسے اپنی عوام سے چھپانے کی بہت کوشش کی تاکہ ان کی دین کی ٹھیکیداریاں، ان کے عہدے اور ان کی عوام پر ان کا کنٹرول باقی رہے، یہ سچ دنیا سے چھپاتے رہے، لیکن سچ کی تو خاصیت ہی یہی ہے کہ وہ کبھی نہ کبھی دنیا کے سامنے آ ہی جاتا ہے۔ برناباس اس کتاب کے شروع کے اندر اسے لکھنے کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرا مقصد ان لوگوں کی اصلاح کرنا ہے، ان لوگوں کا ایمان بچانا ہے جو کہ شیطان کے دھوکے میں آ کر یسوع کو اللہ قرار دیتے ہیں، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا رہے ہیں، ختنہ کو غیر ضروری اور حرام کھانوں کو حلال قرار دیتے ہیں۔ اور وہ مزید کہتے ہیں کہ اس زمانے کے اندر رومن کیونکہ بت پرست تھے، مورتیوں کی پوجا کرتے تھے، اور اسی لیے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات دیکھ کر انہی لوگوں نے سب سے پہلے انہیں اللہ کا بیٹا کہنا شروع کر دیا، جو کہ بعد میں بنی اسرائیل کی عوام کے اندر بھی مشہور ہو گیا۔ خود حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی اس عقیدے کا انکار کرتے ہوئے اسے پھیلانے سے روکنے کے لیے بہت کوششیں کی، اور یہ تمام کوششیں اس کتاب میں واقعات کی صورت میں لکھی ہوئی ہیں۔ یعنی یہ بات ثابت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اصل صحابی آپ کو اللہ کا بیٹا نہیں بلکہ اللہ کا پیغمبر اور رسول مانتے تھے، جنہیں اپنے بعد آنے والے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لے کر حکم دیا گیا تھا کہ اپنے آنے والی نسلوں کو اس بارے میں آگاہ کریں کہ وہ اللہ کے آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائیں۔ اب یہ لوگ چاہ کر بھی اس ٹیکسٹ کا انکار اس لیے بھی نہیں کر سکتے کیونکہ اس کے ٹرانسلیٹڈ ورژن کو یعنی اصل برناباس کے نسخے کو ٹرانسلیٹ کر کے اٹالین اور اسپینش زبان کے اندر ٹرانسلیٹ کر کے لکھا گیا تو اس وقت 1500 سال پہلے کا ٹائم تھا، جو کہ رومن دور حکومت تھا، اور ہم سبھی لوگ جانتے ہیں کہ شروع سے ہی عربوں کی زبان عربک زبان تھی، نہ کہ اسپینش یا اٹالین۔ یہ دونوں زبانیں اس ٹائم کے اندر آج کے موجودہ یورپ کے اندر بولی جاتی تھی، جو کہ اس ٹائم کے اندر یعنی آج سے 1500 سال پہلے رومن حکومت کا حصہ تھے، یعنی کسی مسلمان کے تو اسے لکھنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے تقریباً 75 سال پہلے اس وقت کے ایک پوپ گلیسس ون نے اس کتاب کو پڑھنے والوں کو مجرم قرار دے دیا کہ کوئی بھی شخص اس کو نہیں پڑھے گا، اور وجہ یہ تھی کہ ان کی اجارہ داری مذہبی منوپلی چیلنج ہو رہی تھی کہ وہ اپنا اثر و رسوخ، اپنا رتبہ سب کچھ چھوڑ کر اس آخری نبی کے سامنے اپنے سر کو جھکا دیں۔ یہ کتاب لوگوں سے چھپا کر یہاں وہاں گھومتی رہی، اور 16ویں صدی کے اندر اس کا ایک نسخہ پاپس کیسٹس کے کتاب خانے کے اندر موجود تھا، جسے پڑھنے کی کسی کو بھی اجازت نہیں تھی۔ آخرکار ان کے ایک دوست نے اسے چرا کر اس کا ترجمہ اپنی مادری زبان یعنی اٹالین زبان کے اندر کیا، اور مختلف ہاتھوں سے ہوتا ہوا آخرکار یہ 1738 کے اندر آسٹریا کے شہر ویانا کی ایک لائبریری کے اندر پہنچا، اور 1907 یعنی 1907 میں آکسفورڈ یونیورسٹی نے اس کا انگلش کے اندر ترجمہ پبلش کر دیا تو پوری دنیا کے اندر ہنگامہ مچ گیا، لہٰذا فوراً اس کے تمام انگلش، اٹالین اور اسپینش ترجموں کو مارکیٹ سے بالکل غائب کر دیا گیا۔
आज भी इसे पब्लिश करने और इसे बेचने पर पूरे यूरोप के अंदर पाबंदी है और इसकी वजह आप खुद अच्छी तरह से समझ सकते हैं। इसके सिर्फ 2 नुस्खों को बचा लिया गया था, जिनमें से एक ब्रिटिश म्यूजियम और दूसरा वाशिंगटन की कांग्रेस लाइब्रेरी के अंदर आज भी मौजूद है। लेकिन आज इंटरनेट की वजह से ये PDF फॉर्म के अंदर हर जगह पर मौजूद है, इवन के उर्दू ज़बान के अंदर भी। मौलाना मौदूदी को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की पब्लिश की हुई एक कॉपी मिली, जिसे पढ़कर उन्होंने कहा कि ये एक बहुत बड़ी नेमत है जिसे क्रिश्चियन ने सिर्फ अपने तासुब और जिद की वजह से कबूल नहीं किया। आज भी क्रिश्चियन पॉप का ये कहना है कि बरनबास दरअसल इन 12 सहाबा के अंदर शामिल नहीं था, बल्कि ये कोई और शख्स था। आज के दौर में बरनबास ही दरअसल किसी हद तक वही असल नुस्खा है जो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उन तालीमात पर मुश्तमिल है जो कि वाकई अपनी कौम और आने वाली नस्लों के लिए वो लाए थे। और किसी हद तक का लफ्ज़ मैंने इसलिए इस्तेमाल किया क्योंकि कुरान पाक के अलावा अल्लाह पाक ने किसी भी और अलामी किताब की गलतियों से पाक होने की गारंटी नहीं ली और ना ही इनकी हिफाजत का जिम्मा लिया। और ये सच आखिरकार जितना मर्जी छुपा लिया जाए, लेकिन एक ना एक दिन दुनिया के सामने आकर ही रहेगा। अल्लाह ताला हमें समझने की और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। ये सारी बुक्स बोलते ना, क्रिश्चियनिटी की सारी बुक्स वो फेक चीज़ बनाई हुई है, एक रिलीजन बनाया हुआ है उस चीज़ को, क्योंकि वो टाइम से उनको बिजनेस करना था इस रिलेटेड, और आज भी बिजनेस चलता आ रहा है। और यूरोपियन कंट्रीज़ को इस्लाम पसंद नहीं है, वो तो आज भी हमें काफ़ी न्यूज़ में आता ही है कि इस्लाम एंड यूरोप आर कम्प्लीटली, मतलब कॉन्फ्लिक्ट होता है उनको वो उस रिलीजन को देख के, क्योंकि वो उसमें बोलते ना मूर्ति पूजा, भूत प्रहस्ती होती है और बहुत सारी हराम के काम होते हैं, और इस्लाम उसको सपोर्ट नहीं करता। दैट्स वाई यूरोपियन कंट्रीज़ को ये चीज़ पसंद नहीं, वेस्टर्न वर्ल्ड होता है उनको पसंद नहीं है इस्लाम, और इस चीज़ से ही उनको कुरान को फोकस नहीं किया गया। तो ये तो एक बोलते हैं ना पॉलिटिक्स, बोलते ये तो चलता रहेगा, पैसे कमाने की मशीन बन चुका है सब चीज़ें, सब रिलीजन्स। तो बाकी रिलीजन्स तो इससे समझ में आता है कि कुरान ही ऐसी चीज़ है, कुरान ही ऐसी बुक है जो आज तक बदली नहीं गई, ना ही उसमें कोई चेंजेस आए। बाकी सब बुक्स में चेंजेस तो आए हैं, वो रियलिटी है, तो मानो या ना मानो, आपको रियलिटी तो यही है, और नहीं मानना है तो भी चलेगा, मानो तो भी चलेगा। तो ठीक है, अच्छा लगा इस बारे में सुन के और आंखें खुली। अल्लाह अकबर। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, शुक्रान।